बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं फ्लैट ऑफ द कुरान। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम नूरानी क़ायदा का सबक नंबर 4 पार्ट नंबर 2 का आगाज़ कर रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने तफसील से ये बातें सीखी थी। हरकात क्या होती हैं, हरकात कितनी होती हैं, ज़बर ज़ेर पेश क्या हैं और हरकात को सही अंदाज में कैसे पढ़ा जाता है। ये तमाम बातें कुरान मजीद को दुरुस्त पढ़ने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। अगर आपने अभी तक सबक नंबर 4 पार्ट नंबर 1 नहीं देखा तो गुजारिश है कि पहले वो वीडियो ज़रूर देखें। तो आइए बिस्मिल्लाह के साथ सबक का आगाज़ करते हैं। अगर ये वीडियो मुफीद लगे तो लाइक करें, शेयर करें और फ्लैट ऑफ द कुरान चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि कुरान सीखने का ये सफ़र जारी रहे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जीम ज़बर ज, जीम ज़बर ज, जीम ज़ेर जी, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जीम पेश जू, ज ज, जी जी, जू, जू, शीन ज़बर श, शीन ज़बर श, शीन ज़ेर शी, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, शीन पेश शू, श श, शी शी, शू, शू, या ज़बर या, या ज़बर या, या ज़ेर यी, या ज़ेर ई, या पेश यू, या पेश यू, या या ये यू, यू, वाद ज़बर वो, वाद ज़बर वो, वाद ज़ेर वी, वाद ज़ेर वी, वाद पेश वो, वाद पेश वू, वो वो, वी वी, वो, वू, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, लाम ज़ेर ली, लाम ज़ेर ली, लाम पेश लू, लाम पेश लू, ला ला ली ली, लू, लू, नून ज़बर ना, नून ज़बर ना, नून ज़ेर नी, नून ज़ेर नी, नून पेश नू, नून पेश नू, ना ना नी नी, नू, नू, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, रा ज़ेर री, रा ज़ेर री, रा पेश रू, रा पेश रू, रा वा री री, रू, रू, طا ज़बर क़ा, طا ज़बर طا, طا ज़ेर क़ी, طا ज़ेर क़ी, طا पेश क़ू, طا पेश तू, طا طا क़ी क़ी, क़ू, तू, दाल ज़बर दा, दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल ज़ेर
زیر دی دال پیش دو دال پیش دو دا دا دی دی دو دو تا زبر تا تا زبر تا تا زیر تی تا زیر تی تا پیش تو تا پیش تو تا تا تی تی تو تو صاد زبر صا صاد زبر صا صاد زیر صی صاد زیر صی صاد پیش صو صاد پیش صو صا صا صی صی صو صو سین زبر سا سین زبر سا سین زیر سی سین زیر سی سین پیش سو سین پیش سو سا سا سی سی سو سو زبر زا زبر زا زیر زی زا زیر زی پیش زو زا پیش زو زا زی زی زو زو زبر زبر زیر ضی زیر زی پیش وو پیش وو ضی وو وو ذال زبر ذا زال زبر ذا ذال زیر ذی زال زیر ذی ذال پیش ذو زال پیش ذو ذا ذا ذی ذی ذو ذو فا زبر فا سا زبر سا فا زیر فی سا زیر فی فا پیش ثو سا پیش سو فا سا فی فی ثو سو فا زبر فا فا زبر فا فا زیر فی فا زیر فی فا پیش فو فا پیش فو فا فا فی فی فو فو واو زبر وا واو زبر وا واو زیر وی واو زیر وی واو پیش وو واو پیش وو وا وا وی وی وو وو با زبر با با زبر با با زیر بی با زیر بی با پیش بو با پیش بو با با بی بی بو بو میم زبر ما میم زبر ما میم زیر می میم زیر می میم پیش مو میم پیش مو ما ما می می مو مو